बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे, आमीन। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामुअलैकुम। ज़ुल्हज का महीना शुरू होने वाला है और इस महीने में इस्लाम का एक बहुत अहम रुकन अदा किया जाता है और वो हज है। और इस महीने में मुसलमान सुन्नत इब्राहीमी को भी ज़िंदा करते हैं, अल्लाह की खुशनुदी के लिए कुर्बानी करते हैं। याद रखिएगा, इस बाबरकत महीने में अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआओं को बहुत जल्द कबूल कर लेते हैं। बहुत ही बरकतों वाला और बहुत ही फजीलतों वाला महीना है। आज आपके साथ जो मैं वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ, जिन कलिमात का वजीफ़ा शेयर करने जा रही हूँ, इनके पढ़ने से आपकी इंशाअल्लाह ताला आपकी सारी दुआएं कबूल हो जाएंगी। बस आपकी हाजत जायज़ होनी चाहिए। ये कलिमात आपने ज़ुल्हज का चाँद देखने से पहले या ज़ुल्हज का चाँद देखकर आपने ये कलिमात पढ़ लेने हैं, तो इंशाअल्लाह ताला आपको ऐसी बरकतें और फजीलतें मिलेंगी, ऐसे कमालात आपको देखने के मिलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। और इसको पढ़ने के बाद आपने इन कलिमात को पढ़ने का मामूल बना लेना है और इन कलिमात को पढ़ते रहना है। इंशाअल्लाह ताला दुनिया और आखिरत के ख़जाने आपको मिल जाएंगे। रिज़्क में वुसअत के लिए, रिज़्क में इजाफ़े के लिए ये बहुत ही बाकमाल अमल है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह पाक ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाता है कि मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। लेकिन अफसोस, आज के मुसलमान के पास अल्लाह से मांगने के लिए वक्त ही नहीं है। कभी इंसान ने अल्लाह से मांगा ही नहीं और फिर शिकवा शिकायत करता है कि अल्लाह ताला मेरी दुआओं को सुनता नहीं, कबूल नहीं करता। याद रखिएगा, अल्लाह ताला की ज़ात से मांगने से पहले अल्लाह ताला से ताल्लुक़ बनाना ज़रूरी है। और जब अल्लाह से ताल्लुक़ बन जाता है तो अल्लाह से मांगने का मज़ा भी आता है और फिर इंसान अल्लाह की ज़ात से शिकवा नहीं करता और फिर जो वो मांगता है अल्लाह ताला उसे अता कर देता है। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला से मांगने का कोई भी मौका ज़ाया नहीं करना चाहिए। आज आपके साथ जो मैं अमल शेयर करने जा रही हूँ वो ज़ुल्हज के चाँद के देखने का अमल है। यानी कि आप ये चाँद को देखकर भी पढ़ सकते हैं और अगर आप चाँद नहीं देख सकते तो आपको पता है कि चाँद निकल आया है तो आप ये कलिमात पढ़ लें, बताई गई तरतीब के साथ, बताए गए तरीके के साथ। मुख्तसर से कलिमात हैं, दवाइया कलिमात हैं। जब इन कलिमात से आप अल्लाह ताला से रुजू करेंगे, अल्लाह ताला से मांगेंगे, अल्लाह ताला से सवाल करेंगे अपनी कोई भी हाजत के लिए, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ज़रूर आपकी कबूल फरमाएंगे, रद्द नहीं करेंगे। बस आपने जो भी मांगना है यकीन के साथ मांगना है। याद रखें, हर कोई रिज़्क के हवाले से बहुत परेशान है, महंगाई का रोना रो रहा है, लेकिन किसी भी अहले शऊर का जहन उस जानिब नहीं जाता कि आपको जो रिज़्क की परेशानी है वो किस वजह से है। आज हमारे पैसों में, हमारे घरों में बरकतें क्यों नहीं हो रही? हर वक्त हर जगह नहुसत ही नहुसत और बेबरकती नज़र आती है, ऐसा क्यों है? तो याद रखें, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारा ताल्लुक़ अल्लाह ताला से बहुत कमज़ोर हो गया है, हमारा ईमान बहुत कमज़ोर हो गया है। हम जितने ईमान से और जितने सच्चे पुख्ता ईमान से अल्लाह ताला से मांगेंगे तो यकीनन वो हमें अता करेगा। लेकिन जब हम इधर उधर भागते फिरते हैं, दूसरे लोगों के आगे हाथ फैलाते फिरते हैं, दर दर की ठोकरें खाते फिरते हैं, तो वो भी जिनसे आप मांग रहे हैं आपको ठोकरें ही देंगे, आपको रुसवा करेंगे, जलील करेंगे। लेकिन जब अपने रब से आप अपना ताल्लुक़ कायम करेंगे, उसके करीब होंगे, दुआ मांगेंगे, इल्तिजा करेंगे, सवाल करेंगे, उसकी हम्दो सना बयान करेंगे, नमाज़ों की पाबंदी करेंगे और उसकी बताई गई आयात से, बताए गए अस्मा से मांगेंगे, तो ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला अपने बंदे को मायूस लौटा दे, अल्लाह ताला अपने बंदे की दुआ ना सुने? ऐसा हो ही नहीं सकता। सिर्फ़ और सिर्फ हमारे ईमान की कमी है और हमारे यकीन की कमी है। तो इसी कमी की वजह से हमारे इर्द गिर्द बेबरकती, नहूसतें और हमारे घरों में परेशानियां ही परेशानियां नज़र आती हैं। इसके अलावा लड़ाई झगड़े और कुछ भी नहीं है। कोई ऐसी चीज़ नहीं जो खुशियाँ, खुशहालियाँ ये सब लेकर आए। पहले अपने अंदर झांक कर देखें, आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि आप अल्लाह ताला से कितने करीब हैं।
کیا آپ اللہ تعالیٰ کے اتنے قریب ہیں؟ آپ کے اعمال ایسے ہیں کہ اللہ کے سامنے سر اٹھا کر اس سے کوئی سوال کر سکیں، اس سے کچھ مانگ سکیں؟ پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے اعمال کو ٹھیک کریں اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں، استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کبھی مایوس نہیں کرتا، وہ ہمیشہ اسی انتظار میں رہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اپنے بندے کو عطا کر دوں۔ ہم نے دین سے دوری اختیار کر لی ہے، نماز نہیں پڑھتے، تلاوت نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا ہر کام کرتے ہیں، پھر بھی توقع رکھتے ہیں کہ کیوں نہیں اللہ ہماری دعا کیوں نہیں سنتا، شکوے شکایت کرتے ہیں اللہ ہماری دعا کیوں نہیں قبول کرتا، ہمیں کیوں نہیں رزق سے نوازتا، اور امید رکھتے ہیں اللہ سے رحمت کی، برکت کی۔ یاد رکھیے گا ہمارے مسائل اس وقت تک ٹھیک نہیں ہوں گے جب تک ہم اللہ کو راضی نہ کر لیں۔ جب تک ہم نماز کی، تلاوت کی پابندی نہیں کریں گے تو ہماری زندگی میں کبھی بھی سکون نہیں آئے گا، پریشانیاں ہی ہوں گی۔ آج آپ کو جن کلمات کا میں وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سکھلائے ہوئے کلمات ہیں، بہت ہی بابرکت اور باکمال کلمات ہیں۔ خود ہی سوچ لیجئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے جو کلمات نکلے ہیں وہ کتنے بابرکت ہوں گے۔ مختصر سے کلمات ہیں، بس آپ نے ان کلمات کو یاد کر لینا ہے اور آپ نے ان کلمات کا عمل ذی الحج کے مہینے سے شروع کر لینا ہے۔ جیسے ہی چاند نظر آ جائے آپ نے یہ کلمات پڑھ لینے ہیں، اور وہ کلمات ہیں اللہم اغفر لی وارحمنی وعافینی، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافینی، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافینی۔ یہ کلمات آپ نے ذی الحج کا چاند دیکھ کر 7 بار پڑھ لینے ہیں۔ چاند دیکھنے سے پہلے پڑھ لیں یا چاند دیکھ کے پڑھ لیں، آپ نے اول اور آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ عمل یہاں پر مکمل نہیں ہوا، یہاں سے آپ نے عمل کا آغاز کرنا ہے۔ آپ نے یہ کلمات ہر نماز میں پڑھنے ہیں۔ جیسے ہی آپ پہلا سجدہ کر لیں اور دوسرا سجدے میں جانے لگیں تو آپ نے ان کلمات کو ان 2 سجدوں کے درمیان میں 3 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ ایک رکعت میں 2 سجدے ہوتے ہیں، تو آپ نے پہلی رکعت میں سجدہ سبحانہ ربی الاعلیٰ، سبحانہ ربی الاعلیٰ، سبحانہ ربی الاعلیٰ یہ پڑھ کے جب آپ اٹھیں گے اور دوسرے سجدے میں جانے لگیں گے تو آپ نے 3 بار ان کلمات کو پڑھنا ہے اور پھر آپ نے دوسرے سجدے میں چلے جانا ہے۔ دل میں جو بھی نیت کریں گے، جس بھی نیت سے ان کلمات کو پڑھیں گے، اللہ کے فضل و کرم سے وہ مقصد پورا ہوگا، حاجت پوری ہو جائے گی، رزق میں ایسی برکات آئیں گی جن کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہ عمل آپ نے کیونکہ نماز میں بھی کرنا ہے اور ہر نماز کے سجدوں میں آپ نے کرنا ہے، کسی بھی نیت سے، کسی بھی حاجت سے، تو ضروری ہے کہ نماز کی پابندی کرنی ہے۔ کسی بھی حاجت کی تکمیل کے لیے، مقصد کی کامیابی کے لیے آپ کی نمازوں کی پابندی لازمی کرنی ہے۔ اگر نمازوں کی پابندی نہیں کریں گے تو اس وظیفے کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور آپ کو بتایا ہے ذی الحج کے مہینے میں اللہ پاک دعاؤں کو قبول کرتا ہے، تو جب یہ عمل آپ نمازوں کی پابندی کے ساتھ دعاؤں کی قبولیت کے لیے کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی۔ اس عمل کو بھی کریں اور دعا کا بھی خوب اہتمام کریں۔ بس میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، یقین کے ساتھ مانگیں، پختہ ایمان کے ساتھ، مضبوط ایمان کے ساتھ مانگے تو اللہ تعالیٰ سب عطا کر دیں گے۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا، ذی الحج کے پورے مہینے میں اس عمل کو کرتے رہیے گا، بہت فائدہ ہوگا، اور ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔